चनियोट में औरत को कब्र में उतारते वक्त ऐसा क्या हुआ कि जनाजे में आए सब मर्द कोमा में चले गए। गौरकर ने वो मंजर बताया कि जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। मैं दुकान से वापस आया तो मेरी बीवी ने मुझे कैसी खबर सुनाई कि मैं सकते में आ गया। वो बोली, माजिद, आसिया का इंतकाल हो गया है। मैंने बड़ी हैरत से अपनी बीवी की जानिब देखा। शायद मैं उसके चेहरे के तासुरात से ये अंदाज़ा लगाना चाहता था कि कहीं वो मेरे साथ मजाक तो नहीं कर रही। अगर ये मजाक था तो भी बहुत घिनौना मजाक था। मैं बोला, तुम ये क्या कह रही हो? वो अचानक कैसे मर सकती है? मेरी बीवी बोली, मैंने जब ये खबर सुनी तो मुझे भी यकीन नहीं आया, लेकिन मैं उसका मुंह देख कर आई हूँ। उसके चेहरे पर बड़ी तकलीफ के आसार थे। माजिद, मुझे तो ऐसा लगता है वो आप सबकी शिकायत अल्लाह से जाकर करेगी। अपनी बीवी की बात सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैं कुछ और ना बोला और घर से बाहर निकल गया। मैं अपने गेट में खड़ा बड़ा परेशान सा था। तब मेरे पास इशफाक आकर खड़ा हो गया। वो मेरा हमसाया था, उसके साथ मेरी खूब बनती थी। वो मेरे पास आकर बोला, माजिद, मर गई आसिया, हमारी जान छूट गई। मगर सच कहूँ तो दिल पर बहुत ज़्यादा बोझ छोड़ गई है वो कमबख्त। उसको इस तरह मरना नहीं चाहिए था। मैंने महसूस किया था कि आसिया की मौत की खबर सुनकर सारा मोहल्ला ही परेशान था। शायद ये उदासी उस लावारिस औरत की मौत की नहीं थी, बल्कि सब अपने अपने रवैये से डरे हुए थे। मोहल्ले के सब मर्दों ने उसके साथ बड़ा गैर इंसानी सलूक किया था। मैं चलता चलता आसिया बीवी के घर के दरवाजे पर आ गया। वो 3 महीने पहले हमारे मोहल्ले में आकर रिहाइश पजीर हुई थी। मैंने सोचा कि चलो जाकर उसकी तदफीन के इंतजामात में हिस्सा ही ले लेता हूँ। मैं दरवाजे पर आकर खड़ा हो गया था। लगता ही नहीं था कि उस घर में कोई फौत की हुई है, क्योंकि रोने की आवाज़ नहीं आ रही थी। फिर मैं सोचने लगा कि एक औरत जिसके आगे पीछे कोई भी नहीं, उसकी मौत का गम किसने करना है? उसकी जुदाई में आंसू किसने बहाने हैं? ये वही दरवाज़ा था जहाँ 4 दिन पहले नौजवान मैं और मोहल्ले के चंद नौजवान खड़े चिल्ला रहे थे और आसिया बीबी से तकाजा कर रहे थे कि हमारे मुतालबात पूरे कर दो, नहीं तो तुम्हें जिंदा दफन कर देंगे। मगर वो बड़ी जीदार औरत थी, हमारी धमकियों से हरगिज नहीं डरी। और आज ये वक्त आ गया कि वो मर चुकी थी और हम सब उसकी तदफीन में हिस्सा ले रहे थे। आसिया बीबी कौन थी, उसके बारे में किसी को भी मुकम्मल मालूमात हासिल नहीं थी। वो 3 महीने पहले हमारे मोहल्ले में आकर बस गई। वो बिल्कुल अकेली थी। जब हम मर्दों को इल्म हुआ तो हम उसकी रखवाली करने लगे, किसी अच्छे के लिए नहीं, बल्कि उसकी जासूसी में कि हमें उसमें कोई बुराई नजर आए और उसे उस मोहल्ले से चलता करे। कुछ दिन बहुत सुकून से गुजरे थे। उसके मुतालिक कोई बात सुनने में नहीं आई। हम मर्द जो ताक लगाए बैठे थे खुद ही पीछे हटके। फिर वो औरत मोहल्ले की औरतों से मेल मिलाप बढ़ाने लगी। वो जिसके घर भी जाती वो औरत उसकी शान में कसीदे पढ़ने लगती। एक दिन वो मेरे घर भी आई थी। मैं तो अपनी दुकान पर चला आया था। सुबह घर से निकलता तो शाम गए ही वापिस आया करता। जब मैं घर वापस आया तो मेरी बीवी कहने लगी, माजिद, आज हमारे घर आसिया आई थी। मुझे उसके जिक्र में कोई खास दिलचस्पी नहीं हुई। इसे बिस्तर पर लेट गया। मगर फिर मैंने महसूस किया कि मेरी बीवी बेइंतहा खुश है। मेरी बीवी औलाद की वजह से अक्सर परेशान रहा करती। इसलिए आज जब गैर मामूली तौर पर मैंने उसे खुश पाया तो मैं उसे पूछे बिना रह ना पाया। मैं बोला, क्या बात है, तुम इतनी खुश क्यों हो? वो मुस्कुरा कर बोली, बताया तो है, आज हमारे घर आसिया आई थी। मैं बोला, अच्छा, तो फिर उसमें खुशी की क्या बात है? रुकैया कहने लगी, माजिद, आसिया की शख्सियत ही ऐसी है कि उसकी संगत में इंसान अपने गम भूल जाता है। वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और बातें इतनी अच्छी करती है कि सुनकर ही मज़ा आ जाता है। मैं बोला, अच्छा, फिर तो तुम्हें भी उससे बातें सीख लेनी चाहिए, क्योंकि मैं जब जब तुम्हारी बातें सुनता हूँ मेरे सर में दर्द रहने लगता है। मेरी बीवी ने मुझे घूर कर देखा तो मैं हंस दिया और बोला, मैं तो सिर्फ मजाक कर रहा हूँ। फिर यूं ही हुआ कि वो आसिया जिसकी आमद से हम मोहल्ले के सभी मर्द चौंक गए थे, अब उसकी वजह से खुशबुशाश रहने लगे थे, क्योंकि वो जिसके घर भी जाती उसकी बीवी को यही सिखा कर आती कि अपने शोहर की खूब देखभाल किया करो। वो मर्द जो सारा सारा दिन घर से बाहर रहकर तुम लोगों के लिए कमा कर लाता है, उसका इतना भी हक नहीं है कि जब वो घर आए तो उसे एक फ्रेश बीवी मिले जो उसके मुतालिक बातें करे। ये ना हो कि शोहर के आते ही शुरू हो जाए कि घी खत्म हो गया है तो चीनी खत्म होने वाली है। ये सब बातें औरत को तब करनी चाहिए जब वो अपनी कंपनी में मर्द की थकान उतार चुकी हो। ऐसा ही मेरी बीवी भी कर रही थी। मैं जैसे ही दुकान से वापस आता वो मेरे साथ प्यार भरी बातें करती। वो मेरी आमद से पहले ही साफ सुथरा लिबास पहनकर बैठी होती। अब तो मुझे अपनी शादी के पहला रोज याद आने लगा। मैं भी बड़ा खुश खुश रहने लगा था। मेरी वो बीवी जिसके पल्ले मेरी कोई बात नहीं पड़ती थी, अब वो मेरी हर बात को हुक्म का दर्जा दिया करती। मेरे तो दिल से आसिया के लिए दुआएं ही निकलती और साथ ही साथ तजस्सुस भी होता कि आखिर वो कैसी औरत है जिसने मोहल्ले की सभी औरतों को आगे लगाया हुआ है।
میں نے اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر اپنی بیوی سے پوچھ ہی لیا۔ میں بولا رقیہ، تم آسیہ کی ہر بات کیوں مانتی ہو؟ میں نے محسوس کیا ہے کہ وہ تمہیں جیسا کہتی ہے تم ویسے ہی کرتی ہو۔ رقیہ کہنے لگی ماجد، وہ دلیل کے ساتھ بات کرتی ہے۔ اس بیچاری نے اپنی زندگی میں بہت دکھ برداشت کیے ہیں۔ وہ ہم عورتوں کو اپنی زندگی کے برے حالات سے سبق سکھانا چاہتی ہے تاکہ ہم میں سے کوئی عورت ان حالات سے نہ گزرے جن سے وہ گزری ہے۔ میں بولا اچھا ایسا بھی کیا ہوا ہے اس کے ساتھ؟ میری بیوی کہنے لگی ماجد، آسیہ بہت خوبصورت عورت ہے۔ اس کو دیکھ کر ایسا لگتا ہے کہ اگر ہاتھ بھی لگا لیا تو وہ میلی ہو جائے گی۔ اس دن وہ مجھے بتا رہی تھی کہ مجھے اپنے حسن پر بہت ناز تھا کیونکہ بچپن سے ہی اس نے ہر منہ سے اپنے لیے تعریف ہی سنی تھی۔ پھر وہ جوانی کی دہلیز پر پہنچی تو اس کے لیے ہر طرف سے رشتے آنے لگے۔ ہر انسان اس کی چاہ میں لگا ہوا تھا، اس لیے وہ اور زیادہ مغرور ہو گئی۔ آسیہ کی والدہ کو اس کی نیچر کا علم تھا، اس لیے ایک بہت ہی خوبصورت سے لڑکے کا انتخاب کیا گیا جو اچھا کماتا بھی تھا، مگر پھر بھی آسیہ اس بات کے غرور میں تھی کہ وہ بہت زیادہ خوبصورت ہے۔ اس کا شوہر اس کی جتنا بھی خیال رکھتا وہ راضی نہیں ہوتی۔ وہ دنیا جہاں کی ہر چیز اس کے قدموں میں لا کر رکھ دیتا، مگر اس کے شکوے شکایتی ختم نہیں ہوتے تھے۔ پھر اس کا شوہر اس سے بیزار ہونے لگا۔ آسیہ کہہ رہی تھی، میرا شوہر کہنے لگا کہ جب کوئی عورت مرد کو ذہنی سکون نہ دے سکے تو پھر اس کی خوبصورتی کا اچار ڈالنا ہے کیا؟ پھر اس کا شوہر سکون کی تلاش میں ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ پھر اسے ایک بیوہ عورت سے محبت ہوگی جو بہت ہی معمولی شکل و صورت کی مالک تھی، مگر اس کا شوہر اس کے عشق میں ایسا ڈوبا کہ اسے آسیہ سے کوئی سروکار ہی نہیں رہا۔ وہ اس بیوہ عورت سے شادی کرنا چاہتا تھا تو آسیہ نے شرط رکھ دی کہ اگر اسے شادی کرنی ہے تو پھر مجھے طلاق دے دو۔ وہ اس گمان میں تھی کہ میرا شوہر تو مجھے چھوڑ سکتا ہی نہیں، مگر اس کے شوہر نے تو ایک بھی لمحے کی تاخیر کیے بنا اسے طلاق دے دی۔ والدین اس کے مر چکے تھے، بھائی نے گھر میں جگہ نہیں دی تو وہ بیچاری یہاں آ گئی۔ میں اپنی بیوی کی بات سن کر ہنس دیا اور بولا آسیہ نے سچ کہا ہے، جو عورت مرد کے ساتھ زیادہ لڑتی جھگڑتی ہے وہ مرد کے دل سے اتر جاتی ہے۔ پھر میں تھوڑی دیر سوچ کے بولا رقیہ، اگر تمہاری سہیلی اتنی ہی خوبصورت ہے تو وہ دوسری شادی کیوں نہیں کر لیتی؟ رقیہ بولی، میں نے بھی اسے یہی مشورہ دیا تھا مگر اس نے میری بات ٹال دی، دیکھو آگے کیا ہوتا ہے۔ رقیہ کے منہ سے آسیہ کی تعریف سن سن کر میرا بہت دل چاہتا تھا کہ میں اس کی ایک جھلک دیکھ لوں، مگر کبھی موقع ہی نہیں ملا۔ آسیہ ہمارے محلے میں جتنا عرصہ بھی رہی اس نے بڑی شرافت سے زندگی بسر کی۔ پھر ایک دن میں گھر آیا تو میری بیوی کہنے لگی ماجد، مجھے 40,000 روپے دے دو۔ میں ہکا بکا رہ گیا اور بولا کیوں؟ تم نے اتنے پیسے کیا کرنے ہیں؟ تم تو وہ عورت ہو کہ آج تک مجھ سے 40 روپے کا بھی تقاضا نہیں کیا۔ رقیہ کہنے لگی، دراصل مجھے محلے کی ایک عورت نے کہا ہے کہ میں تمہیں ایک ایسی ڈاکٹر کے پاس لے کر جاؤں گی جس کی دوا صرف 1 مہینے استعمال کرنے سے ہی تم حاملہ ہو جاؤ گی۔ میں بات سن کر بہت خوش ہو گیا۔ ہماری شادی کو 9 سال ہو گئے تھے۔ اولاد کی چاہ تو مجھے بھی بہت ہی، مگر آج تک رقیہ سے اس موضوع پر کھل کر بات نہیں کی، کہیں اس کا دل ہی نہ ٹوٹ جائے۔ اب جب وہ خود سے علاج پر رضامند ہو چکی تھی تو مجھے بڑی خوشی ہوئی۔ میں بولا رقیہ، ڈاکٹر کے متعلق اچھی طرح سے معلومات حاصل کر لینا، یہ نہ ہو کہ ہمارے پیسے ہی ڈوب جائے۔ میری بات سن کر میری بیوی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ بولی آج بھی آپ کو صرف اپنے پیسوں کی پرواہ ہے، اپنے منہ سے اچھی اچھی باتیں نکالے، انشاءاللہ خیر ہوگی۔ میں نے کہا ہاں ہاں کیوں نہیں، اور پیسوں کی تم بالکل فکر مت کرو، اگر مجھے قرض بھی لینا پڑا تو بھی میں تمہارا علاج ضرور کراؤں گا۔ میری بیوی یہ بات سن کر بہت خوش ہو گئی۔ دکان سے انسان اتنا تو کما سکتا تھا کہ بیوی کی ایک اشارے پر ہی 40,000 نکال کر لے آئی، مگر بات یہ تھی کہ میری بیوی نے کبھی فضول خرچی کی ہی نہیں تھی اور نہ ہی کبھی اس نے پیسے خراب کیے۔ اس وجہ سے میں سیونگ کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ میں نے اگلے ہی دن اپنی بیوی کو 40,000 لا کر دیے۔ وہ بہت خوش ہو گئی تھی۔ پھر میں دکان پر چلا گیا۔ جب گھر واپس آیا تو اس نے مجھے بتایا کہ وہ ڈاکٹر کے پاس گئی تھی۔ رقیہ کہنے لگی ماجد، ڈاکٹر مجھ سے کہنے لگی کہ تم کتنی لاپرواہ عورت ہو، شادی کو 9 سال ہو گئے مگر تم نے ابھی تک اپنا علاج کیوں نہیں کرایا؟ میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ خیر اس نے میرا چیک اپ کیا تو کہنے لگی تم بالکل فٹ ہو، اولاد پیدا کرنے کی صلاحیت بھی رکھتی ہو، بس بچہ دانی میں تھوڑی سی خرابی ہے جو 1 مہینے کی دواخانے سے ہی ختم ہو جائے گی، پھر تم ماں بن جاؤ گی۔ رقیہ اتنا کہہ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ وہ بولی ماجد، ہمارے گھر میں ننھا سا مہمان آئے گا تو کتنا اچھا لگے گا نا؟ میں مسکرا دیا اور بولا ہاں بہت زیادہ، میں تو اپنے بچے کو سارا دن گود سے ہی نہیں اتاروں گا، اور ہاں میں نے بچے کی پیدائش کے بعد دکان پر بھی نہیں جایا کرنا۔ ہم دونوں میاں بیوی بہت خوش ہو چکے تھے۔ مستقبل کے متعلق سہانے خواب دیکھنے لگے۔ یہ اور بات تھی کہ رقیہ تو سارا دن اور ساری رات ہی خواب دیکھتی رہتی۔ میرا مطلب وہ جب سے دوا لے کر آئی تھی سارا دن سوئی رہتی، اسے گھر بار کی کچھ ہوش نہیں ہوتی۔ جب میں کام سے آتا تو وہ بڑی مشکل سے اٹھ کر مجھے کھانا دیتی اور پھر سے سو جاتی۔ میں اس صورتحال سے بڑا پریشان ہو گیا۔ میں بولا رقیہ، تم ہر وقت سوئی کیوں رہتی ہو؟
वो कहने लगी, फिक्र की बात नहीं है, मुझसे डॉक्टर ने कहा था कि इस दवा से मुझे गनूदगी हो जाएगी और फिर 1 महीने बाद मैं बच्चा पैदा करने के काबिल हो जाऊंगी। मैंने इस बात पर भी खामोशी इख्तियार कर ली और देखते ही देखते 1 महीना गुजर चुका था। मैं बेइंतहा खुश रहने लगा। मेरी दुकान पर आने वाले ग्राहक भी मेरी खुशी को महसूस किए बिना नहीं रह पाते थे। वो मुझसे कहने लगे, क्या बात है, खुश क्यों रहते हो? तो मैं उनसे कह दिया करता कि मैंने औलाद की खातिर अपनी बीवी का बहुत महंगा ट्रीटमेंट करवाया है। अब मुझे 100% उम्मीद है कि अल्लाह हमें औलाद से ज़रूर नवाजेगा। मगर मसला ये है कि मेरी बीवी हर वक्त सोई रहती है। मैंने ये बातें जिस जिस ग्राहक को भी बताई, वो सभी चौंक जाया करते, क्योंकि उनके साथ भी ये मसला चल रहा था। उनमें से किसी की बीवी दुबली होने के लिए दवा खा रही थी, तो कोई अपने मैदे की खराबी की वजह से, किसी की बीवी नज़र की कमजोरी का शिकवा करती, तो किसी के बाल बहुत ज्यादा गिरने लगते। मोहल्ले की सभी औरतों ने अपने अपने शोहरों से भारी रकम निकलवा कर अपना इलाज शुरू करवाया। न जाने वो इलाज कैसा था जिसे सबकी बीवियां हर वक्त सोई रहती। मैंने ग्राहक से कहा कि तुम अपनी बीवी से ये मालूम करो कि उसे इलाज करवाने का मशवरा किसने दिया। मैं अपनी बीवी से भी पूछने की कोशिश करूंगा। मुझे तो लगता है कि कोई एक ही औरत है जिसने हम सब की बीवियों को इस काम पर लगा दिया है। मेरा शक सही साबित हुआ। एक एक करके मोहल्ले के सभी मर्दों ने अपनी बीवियों से उस औरत का नाम निकलवाया जो उन्हें रंग बिरंगे मशवरे दे रही थी। वो कोई और नहीं बल्कि आसिया थी। ये बात सुनकर तो मुझे बहुत शदीद झटका सा लगा। फिर आहिस्ता आहिस्ता ये भी बात सामने आई कि मोहल्ले की जो औरत ने भारी रकम देकर अपना इलाज करवाया है, किसी को भी कोई अफाका नहीं हुआ, यानी सबके पैसे डूब चुके थे। अब मुझे बहुत गुस्सा आया था आसिया पर। उसे हम दोनों मियाँ बीवी के जज्बात के साथ खेला था। मैंने सोच लिया था कि सब मर्दों के साथ एक करके आसिया बीबी से अपने पैसे निकलवाऊंगा, क्योंकि इतनी बात तो हमारी समझ में आ चुकी थी कि वो फ्रॉड थी और उसने हमारी हलाल की कमाई पर हाथ साफ किए। मगर मेरे कहने से पहले ही मोहल्ले के तमाम मर्द हजरात आसिया बीबी के घर पहुंच चुके थे। उन्होंने दरवाजे पर खूब हल्ला गुल्ला किया और साथ ही साथ आसिया बीबी को धमकी भी दी थी कि अगर उसने हमारे पैसे वापस न किए तो फिर हम सबसे बुरा कोई नहीं होगा, हम उसे अपने मोहल्ले से निकाल देंगे। आसिया बीबी अपने दरवाजे पर खड़ी होकर बड़े वकार से बोली कि भाई साहब, आप बिला वजह मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। मैंने तो अपनी समझबूझ के मुताबिक उस मोहल्ले की औरतों को मशवरा दिया था। आगे उन्होंने जिस जिस डॉक्टर को भी पैसे दिए हैं अपनी मर्जी से दिए हैं। मुझे उसके बारे में कुछ नहीं पता। मुझे जब ये बात बताई गई तो मैं गुस्से से बोला, फसाद की जड़ तो वही है ना। हमारी बीवियां तो बड़े आराम और सुकून से अपने अपने घरों में बैठी हुई थी। उसने ही उनके दिमाग में खुराफात डाली है। मोहल्ले के बाकी लोग भी मेरी बात से मुतफिक थे, मगर हमारी बीवियां तो सोचने समझने से कासिर हो चुकी थी। उन्हें जब पता चला कि उनके मर्दों ने आसिया के दरवाजे पर हंगामा किया है, तो उन्होंने अपने घरों में खूब हंगामा बर्पा किया। औरतों ने साफ कह दिया कि पैसे हमने खराब किए हैं, आसिया ने नहीं। उससे पूछगिछ ना की जाए बल्कि हमसे पूछा जाए। कुछ दिन ऐसे ही गुजर गए, मगर मर्दों के अंदर जो गम और गुस्सा था वो किसी सुरह खत्म होने वाला नहीं था। मैं भी उनमें शामिल था। हमारी औरतें तो सादा हो सकती थी, मगर हमने तो दुनिया देखी थी। हमें इल्म था कि सब में आसिया की मिली बगर शामिल है, वही हमारे नुकसान की जिम्मेदार है। जाहिर सी बात थी, वो तनहा औरत थी, उसके आगे पीछे कोई नहीं था। वो कोई काम धंधा भी नहीं करती थी, फिर उसका गुजारा कैसे होता था? इसी तरह की बेईमानियां करके वो अपना पेट पालती होगी। हम सब ने इरादा बनाया कि फिर से आसिया के दरवाजे पर जाएंगे और उसे कहेंगे कि सीधी तरह हमारे पैसे वापस कर दे, नहीं तो फिर हम उसके साथ बुरा करेंगे। अब की बार मैं भी उन मर्दों में शामिल था जो आसिया के दरवाजे पर गए थे, मगर आसिया ने इस बार बेतुका सा जवाब दिया। कहने लगी, अगर आप सच में मर्द हो तो अपनी मर्दानगी अपनी बीवियों पर दिखाओ, पर चंद दिन बाद आकर मेरे दरवाजे पर हंगामा मत किया करो। हम कर भी क्या सकते थे, वो एक औरत जात थी। इसे हम अपने अपने घरों को वापस आ गए। चंद दिन गुजरे थे इस वाक़े को और आज आसिया के मरने की खबर हम तक पहुंच गई। हर फर्द उदास था, मोहल्ले के मर्द शर्मिंदा थे, जबकि औरतें तो उसके लिए रोती भी रही थी। उनका कहना था कि आसिया तो बहुत समझदार थी, उन्हें बहुत अच्छी अच्छी बातें सिखाया करती थी। आसिया एक अकेली औरत थी। हम मोहल्ले वालों ने ही मिलकर उसकी तदफीन का इंतजाम किया था और सब मर्दों ने ये इका किया था कि दिल से आसिया को उसके किए हुए फ्रॉड के लिए माफ़ कर देंगे। हम सब उसे लेकर कब्रिस्तान पहुंच चुके थे। उसका जनाजा पढ़ाया गया और उसके बाद सब मर्दों ने अपने मुंह से ही अल्फाज अदा किए कि हमने अपना हक इस औरत को माफ़ कर दिया, और फिर अपने अपने घरों को वापस आ गए। मैं जब घर पहुंचा तो मेरी बीवी बड़ी बेचैन थी, उसकी आंखें सुर्ख हो चुकी थी। मैंने वजह पूछी तो वो अपना जब्त खो बैठी और फूट फूट कर रोने लगी। वो बोली, मुझे आसिया की बहुत याद आ रही है। मैंने उसे दिलासा दिया और कहा कि वो बहुत अच्छी जगह पर चली गई है, यहाँ पर तो बेचारी तन्हा थी। उसके दिल के दुख जाने वाला कोई नहीं था।
وہ مر کر اپنے سگے رشتہ داروں کے پاس چلی گئی ہے۔ خیر میں نے بڑی مشکل سے اپنی بیوی کو پرسکون کیا اور سو گیا۔ تقریباً آدھی رات کو میری آنکھ شور کی آواز سن کر کھلی تھی۔ محلے میں بہت شور ہو رہا تھا، ساتھ ہی ساتھ کوئی سب کے گھروں پر دستک بھی دے رہا تھا۔ میں جلدی سے اٹھ بیٹھا۔ رقیہ بھی بہت سہمی ہوئی تھی، کہنے لگی ماجد پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے قیامت آ گئی ہو۔ میں جلدی سے اٹھ کر باہر آیا تو پتہ چلا کہ قبرستان سے گورکھن آیا ہے۔ ہمارا گورکھن ایک بوڑھا شخص تھا جسے دکھائی بھی کم دیتا تھا اور سنائی بھی۔ اس نے محلے والوں کو بتایا کہ میں معمول کے مطابق اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہا تھا جب مجھے قبرستان میں روشنیاں نظر آئی، ساتھ ہی ساتھ کچھ ہلچل بھی ہو رہی تھی۔ میں جلدی سے روشنیوں کے رخ پر گیا تو پتہ چلا کہ آج تم لوگ جس عورت کو قبرستان میں دفنا کر آئے ہو، دو مرد اس کی قبر کو کھود رہے تھے۔ چونکہ میں ایک بوڑھا آدمی ہوں، ان دو ہٹے کٹے جوانوں کا مقابلہ نہیں کر سکتا تھا، اس لیے یہاں آ گیا۔ تم لوگ میرے ساتھ چل کر اس گناہ کو ہونے سے بچا لو۔ یہ بات سن کر سبھی غصے میں آ گئے۔ وہ عورت ہمارے محلے کی عزت تھی، ہم کسی کو بھی اس طرح کے کام کی ہرگز اجازت نہیں دے سکتے تھے، اس لیے ڈنڈے اور لاٹھیاں اٹھا کر قبرستان کی طرف چل پڑے۔ مگر جو غضب ہونا تھا وہ تو ہو چکا تھا۔ آسیہ بی بی کی میت کو قبرستان سے نکال لیا گیا تھا، اب وہاں کچھ بھی موجود نہیں تھا۔ یہ ایک ایسی بات تھی جسے کسی طور پر بھی برداشت نہیں کیا جا سکتا تھا۔ اس طرح تو ہماری عورتیں قبر کے اندر بھی محفوظ نہیں تھی۔ اب میں نے تجویز پیش کی کہ پتہ لگایا جائے کہ واردات کے وقت کون سا مرد محلے میں موجود نہیں تھا۔ سبھی مرد اس وقت اپنے اپنے گھروں میں موجود تھے۔ پولیس کو اس واقعے کی خبر ہو گئی۔ ہمارے محلے کی یہ بے عزتی ہی تھی، مگر کیا کیا جا سکتا تھا؟ یہ ایک عورت کے تقدس کا معاملہ تھا۔ میری بیوی نے تو رو رو کر اپنا برا حال کر لیا۔ وہ بس یہی کہتی جا رہی تھی کہ تم لوگوں نے بیچاری آسیہ کا جینا اس دنیا میں بھی محال کر رکھا تھا، اور اب نہ جانے کس نے اس بیچاری کو اس کی آخری آرام گاہ سے بھی نکال لیا۔ پولیس نے یقین دہانی کروائی کہ وہ بہت جلد مجرموں تک پہنچ جائیں گے۔ تب تک ہمارے محلے کا بہت اداس سا ماحول تھا۔ میری بیوی بھی بہت افسردہ رہا کرتی تھی۔ میں اسے خوش کرنے کے بہانے ڈھونڈا کرتا تھا، مگر اس نے کہہ دیا تھا کہ وہ تب تک مسکرا نہیں سکے گی جب تک آسیہ کی مجرموں کو سزا نہیں مل جائے۔ خیر مجھے یاد آیا کہ چند دن قبل میری بیوی نے مجھ سے کہا تھا کہ محلے میں ایک شادی آ رہی ہے، وہ چاہتی تھی کہ میں اس کے سونے کے زیورات دلوا دوں۔ میں نے رقیہ سے کہا کہ تم ایک دن شادی کا ذکر کر رہی تھی، شادی کب تک ہے؟ رقیہ نے اداسی سے کندھے اچکا دیے۔ وہ بولی مجھے نہیں علم شادی کب تک ہے، اگر شادی کا بلاوا آ بھی گیا تو میں نہیں جا پاؤں گی۔ میرا دل دنیا کی رنگینیوں سے اچاٹ ہو چکا ہے، آخر میں تو انسان نے مرنا ہی ہے نا، اور دیکھو تو ہم جیسی عورتیں تو قبر میں بھی محفوظ نہیں ہیں۔ جب سے آسیہ کا واقعہ ہوا ہے مجھے تو مرنے سے بھی ڈر لگنے لگا ہے۔ امجد کیا میرے ساتھ بھی ایسا ہوگا؟ کیا مجھے بھی نامعلوم افراد میری قبر سے نکال کر لے جائیں گے؟ میں رقیہ کو سمجھا کر تھک گیا تھا۔ آج میں نے اسے غصے سے جھڑک دیا۔ میں بولا میرے ساتھ اس قسم کی فضول باتیں مت کیا کرو، مجھے اپنے سونے کے زیورات لا کر دو، میں دلوا دیتا ہوں۔ وہ اٹھ کر اسی ٹائم کھڑی ہو گئی اور کمرے میں چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد مجھے رقیہ کی چیخ کی آواز سنائی دی تھی۔ میں گھبرا گیا، جلدی سے اندر بھاگا تو سامنے کا منظر بڑا عجیب سا تھا۔ ڈری سہمی ہوئی رقیہ کھڑی تھی اور اس کے سامنے زیورات کے سب ڈبے خالی پڑے تھے۔ وہ پٹی پٹی نگاہوں سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ وہ بولی امجد آپ نے میرے زیورات نکالے ہیں نا؟ میں غصے سے بولا تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے نا، میں نے تمہارے زیورات نکال کر کیا کرنا ہے؟ پیچھے ہٹو میں دیکھتا ہوں۔ پھر میں نے پوری کی پوری الماری چھان ماری، رقیہ کے زیورات نہیں ملے۔ بس اتنا ہی نہیں ہوا بلکہ میری ساری جمع پونجی بھی الماری سے غائب تھی۔ رقیہ تو پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی، جبکہ میں ہکا بکا کھڑا تھا۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب ہوا کیسے۔ نہ ہمارے گھر چور گھسے، نہ ڈکیٹی کی واردات ہوئی، پھر نقدی اور زیورات کہاں جا سکتے تھے؟ میں بہت پریشان تھا۔ اس لیے گھر سے باہر نکل آیا، سامنے سے رفیق آتا ہوا دکھائی دیا تو میں نے اس کو آواز دے کر اپنے پاس بلا لیا۔ وہ بولا کیا بات ہے یار، تم بہت پریشان لگ رہے ہو۔ میں بولا رفیق بات ہی پریشانی کی ہے۔ پھر میں نے اسے سارا ماجرا سنا دیا تو وہ بھی بہت حیران ہوا اور مجھ سے کہنے لگا کہ تمہیں چاہیے گھر میں کہیں اور دیکھو، شاید بھابی نے چیزوں کی جگہ بدل دی ہو اور پھر وہ بھول گئی ہوں۔ میں نے سر ہلا دیا اور بولا ہاں ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ پھر میں نے اپنا پورا گھر چھان مارا، مگر جو چیز کھو چکی تھی وہ ہمیں نہیں ملی۔ میں اپنے صدمے کی وجہ سے 2 دن گھر سے نکل نہیں پایا۔ تیسرے دن جب گھر سے باہر نکلا تو پتہ چلا کہ مجھ سے ملتی جلتی واردات تو کئی لوگوں کے ساتھ ہو چکی ہے۔ محلے کے کئی گھر ایسے تھے جہاں سے نقدی اور دیگر قیمتی اشیاء غائب ہو چکی تھی۔ پھر تو یہ ماحول بن گیا کہ جو شخص اپنے گھر میں پڑی قیمتی اشیاء والی تجوری کھولتا سب کو سرپرائز ملتا، سب کی چیزیں غائب ہو چکی ہوتی۔ ہمارے محلے میں بہت عجیب سا ماحول بن گیا تھا۔ پھر سب نے مل کر تھانے میں FIR درج کروائی۔ پولیس نے مکمل یقین دہانی کرائی کہ وہ ہمارے ساتھ تعاون کرے گی۔ کچھ دن ہی ایسے گزرے کہ تھانے سے خبر آئی کہ آسیہ بی بی کی میت کو قبر سے نکالنے والے مجرم پکڑے جا چکے ہیں۔
मोहल्ले के चंद मोअज़्ज़िज़ हज़रात थाने जा पहुंचे थे। वहां जाकर जो इंकिशाफ हुआ था उसने तो हमें हिला कर रख दिया, क्योंकि थाने में दो मर्दों के साथ साथ आसिया बीबी भी मौजूद थी। एसएचओ ने बताया कि आसिया बीबी एक बहुत बड़े गिरोह का हिस्सा है। ये लोग इस तरह से लोगों के घरों में डकैतियां डालते हैं कि किसी को कुछ पता ही नहीं चलता। आसिया बीबी और उसके गिरोह की चंद दूसरी औरतें मुख्तलिफ इलाकों में बेआसरा औरत का रूप धार कर जाती हैं और फिर वहाँ की सादा औरतों को अपनी झूठी सच्ची कहानियां सुनाकर अपने जाल में फंसा लेती हैं। फिर इन औरतों को इलाज के बहाने अपने शोहरों से भारी रकम निकलवाने पर जोर डालती हैं और फिर नींद की दवाइयाँ ये कहकर उन मासूम औरतों को दे देती हैं कि इससे तुम्हारे सब मसाइल हल हो जाएंगे। वो औरतें तो दवा खाकर सोई रहती थी, जबकि आसिया बीबी जैसी औरतें घर घर जाकर सफाइयाँ करती हैं। ऐसा ही आसिया ने किया और जब उसे पता चला कि उसके झूठ का पर्दाफाश होने वाला है तो उसने अपनी झूठी मौत का ड्रामा रचाकर अपने साथियों को बुलवा लिया और तुम लोगों के लिए आसिया हमेशा हमेशा के लिए मर जाती। ये तो भला हो उस गोरकन का जिसने आप लोगों को ये इत्तला दी कि आसिया की कब्र खोदी जा रही है, वरना आसिया को कब्र से इस तरह निकाल लिया जाता कि तुम लोगों को कभी इल्म भी ना हो पाता कि असल में हुआ क्या है। ये सब बातें सुनकर मैं तो हक्का बक्का रह गया। न जाने किस किस तरह के जराइम इस माशरे में पाए जाते हैं। ये तो भला उस एसएचओ का जिसने मुजरिमों को न सिर्फ पकड़ा था बल्कि हमारा सारा साजो सामान भी हमें वापस लौटा दिया था। सब खुश तो थे, मगर सबके दिलों में ये खौफ बैठ चुका था कि हम अब अपने घर की चार दीवारी में भी महफूज नहीं है। खैर, उस सारी परेशानी के अमल में मेरी बीवी एक दिन बेहोश हो गई। उसे डॉक्टर के पास लेकर गए तो पता चला कि वो 4 महीने की हामला थी। ये अल्लाह का करम था कि उसने मुझे औलाद की खुशखबरी सुनाई। आप सबसे गुजारिश है कि अपने घरों पर मुकम्मल नजरसानी करें। आजकल फ्रॉडिये तरह तरह का रूप धार कर सरगर्म हुए हैं। अल्लाह हम सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। नाज़रीन, आपको हमारी आज की कहानी कैसी लगी? कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। इस तरह की मजीद सबक कहानियाँ सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फिर मिलते हैं एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।